नाज़रीन, इमरान खान ने पाकिस्तानी सियासत में एक ऐसा बाब लिख दिया है जिसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती। क्या पाकिस्तानी अवाम और क्या आलमी बरादरी हर कोई बस इसी धुन में है कि कप्तान को जेल की चार दीवारी से निकाल कर इलेक्शन करवाए जाएं और फिर देखें कैसे दूध का दूध और पानी का पानी होता है। अब अगर देखा जाए तो ताकतवरों को भी इस काम की जरूरत शिद्दत से महसूस होने लगी है। वो कहते हैं ना कि तेरी खुशबू नहीं मिलती, तेरा लहजा नहीं मिलता, हमें तो शहर में तेरे जैसा कोई नहीं मिलता। दोस्तों, ये शेर इमरान खान और ताकतवरों की मौजूदा सूरत-ए-हाल पर फिट बैठता है, क्योंकि अब ताकतवरों को भी ये एहसास हो गया है कि इमरान खान जैसा सियासतदान पाकिस्तानी सियासत में होना किस कदर अहमियत का हामिल है। और शायद यही वजह है कि अब कप्तान की रिहाई के हवाले से भी ये ताकतवरों का टोला कुछ तय कर बैठा है। क्या तय किया गया है? क्या इमरान खान को जेल से निकालने का वक्त आ गया है? इसका जवाब आपको आगे चलकर इसी वीडियो में देंगे, लेकिन इससे पहले आपको पाकिस्तान मीडिया के बिना बैटरी के रेडियो से मुतालिक कुछ खबरें दे दें। हम बात कर रहे हैं शेख रशीद की, जो एक लंबे अरसे का चीला काट कर अब आखिरकार दोबारा मीडिया पर नमूदार हो गए। और नमूदार होते ही इन्होंने जो एक और बयान दिया है, इसने सबको चौंका दिया। वो बयान क्या है? शेख रशीद ने अब क्या नया पेंडोरा बॉक्स खोला? क्या शेख रशीद ने पीटीआई की ताकतवरों से सुलह करवा दी है? बड़ी खबरें आ गई। नाज़रीन, शेख रशीद को बिना बैटरी के रेडियो कहने का एक खास मकसद है, क्योंकि ये वो सियासतदान हैं जिन्होंने हर दौर के हुक्मरानों के साथ अपनी सेटलमेंट की। कुछ के खिलाफ भी हुए और कुछ के कार खास भी बने, लेकिन हर दौर में ये खाली हाथ ही रह रहे और सिर्फ एक सियासी जमात ही बना सके जिसे सिर्फ गिने चुने लोग ही जानते हैं, लेकिन मानता कोई नहीं। खैर, मुद्दे की बात पर आए तो वो ये है कि इसी बिना बैटरी के रेडियो ने पीटीआई और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान फासलों को कम करने का दावा कर दिया है। अगर देखा जाए तो इनका ये चिल्ला तहरीक इंसाफ वालों के लिए बहुत बेहतरीन रहा। कहा यह भी जा रहा है कि जीएचक्यू का गेट नंबर 4 मुकम्मल तौर पर खोल दिया गया और इसके खुलते ही इमरान खान के मुश्किलात में भी कमी आ गई है। इस सारी वीडियो में कुछ ये पॉइंट्स भी आपके सामने रखे जाएंगे कि शेख रशीद ने इतना तवील चिल्ला किसके कहने पर काटा, इसका क्या नतीजा निकला, जीएचक्यू का गेट नंबर 4 क्यों खोला गया, क्या ताकतवरों ने कप्तान को जेल से निकालने का बंदोबस्त कर लिया है, इलेक्शन कमीशन की जानब से नई इंतखाबात से मुतालिक अब क्या हर्जा सराई हुई है। बड़ी खबरों ने तहलका मचा दिया। नाज़रीन, जिन्होंने शरीफ बरादरान की सियासत को कंधा दिया था, वही कंधे अब हटने वाले हैं और मुल्क की सियासत में अब एक ऐसी तब्दीली आने वाली है जिसकी तैयारियां न सिर्फ खान साहब ने कर ली हैं, बल्कि ताकतवरों ने भी कमर कस ली है। क्या जीएचक्यू का गेट नंबर 4 पीटीआई से सुलह के लिए खुला है? इसका जवाब देने से पहले हम आपको बिना बैटरी के रेडियो माफ़ कीजिएगा शेख रशीद से मुतालिक कुछ इतला दे दें। मीडिया रिपोर्ट्स हैं कि अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद अहमद ने कहा कि चिल्ले ने मुझे एक नया शेख रशीद बना दिया है, वहाँ मेरे साथ कोई ज्यादती नहीं की गई। लाहौर हाई कोर्ट और रावलपिंडी बेंच के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि 9 मई एक लानती प्रोग्राम था, मुझसे कोई गलती हुई तो मुआफ़ी मांगता हूँ। मैं नस्ली और असली इंसान हूँ, सब अल्लाह पर छोड़ते हैं। मैं पीडीएम के खिलाफ इलेक्शन लड़ूंगा, अगर जेल भी चला गया तो भी दोनों हलकों से इलेक्शन लड़ूंगा। शेख रशीद अहमद ने कहा कि पाक फौज हमारी अजीम फौज है। जनरल आसिम मुनीर ने मुआशरत दुरुस्त कर दी। जनरल आसिम मुनीर और जनरल नदीम अंजुम के लिए काम कर रहे हैं। कल भी फौज के साथ थे और आज भी फौज के साथ हैं। यहाँ पे शेख रशीद की जानब से कहा गया कि अगर मैं बड़े लोगों से, यानी कि इन्होंने जनरल आसिम मुनीर और जनरल नदीम अंजुम का नाम लिया, उनसे मुलाकात अगर मेरी हुई तो उनसे एक दरख्वास्त करूंगा, रिक्वेस्ट करूंगा कि 9 मई के वाक़यात को भुला के अब आगे बढ़ना चाहिए, अब माफ़ी तलाफ़ी होनी चाहिए ताकि मुल्क के हालात बेहतरी की तरफ बढ़े। उधर लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच ने साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद की लाल हवेली डी सील करने का हुक्म दे दिया गया। लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच के जज जस्टिस मिर्जा वकास रऊफ ने शेख रशीद की लाल हवेली सील करने की अपील पर फैसला सुनाया, जिसमें अदालत ने लाल हवेली सील करने का फैसला कलअदम करार देते हुए लाल हवेली डी सील करने का हुक्म दे दिया। इसके अलावा अदालती फैसले में लाल हवेली की दोनों मलकियती रजिस्ट्रियां मनसूख करने का फैसला भी कलअदम करार दिया गया और हाईकोर्ट ने हुक्म दिया कि लाल हवेली फौरी डी सील की जाए। लाल हवेली के हवाले से महकमा जाती रेफरेंस पर चेयरमैन की जानब से असर-ए-नौ समाअत की जाए। ख्याल रहे कि गुज़श्ता माह अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद अहमद की रिहाइशगाह को सील कर दिया गया था। इस मकसद के लिए मतरूका वक्फ अमलाक बोर्ड ने एफआईए और पुलिस की नफरी के साथ रावलपिंडी में ऑपरेशन किया और शेख रशीद की रिहाइशगाह लाल हवेली को खाली करवा कर सील कर दिया, जिसके बाद लाल हवेली का कंट्रोल मतरूका वक्फ
املاک بورڈ نے سنبھال لیا۔ لال حویلی کے ساتھ کالج روڈ پر بھی دکانیں سیل کر دی گئی تھیں۔ نواز شریف برادران جو اپنے نام کے ساتھ منجے ہوئے سیاستدان کا لقب لگاتے ہیں، وہ ایک کپتان سے اس حد تک خوف زدہ ہیں کہ اپنی پارٹی پر دھیان دینے کے بجائے مائنس خان کے فارمولے ڈھونڈ رہے ہیں۔ لیکن اب کچھ بھی ان کے حق میں نہیں ہونے والا، کیونکہ اب تو انتخابات کا باغل بھی بچ چکا۔ میڈیا رپورٹس ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کا کہنا ہے کہ ملک میں عام انتخابات کا وقت قریب ہے، الیکشن مقررہ وقت پر ہوں گے۔ سب کو مل کر منصفانہ اور شفاف الیکشن یقینی بنانا ہے۔ تفصیلات کے مطابق لاہور میں پنجاب کے وزیر اعلیٰ ہاؤس میں چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی کے زیر صدارت اجلاس ہوا۔ اجلاس میں الیکشن کمیشن کے چاروں صوبائی ممبران اور پنجاب کابینہ نے شرکت کی۔ اجلاس میں عام انتخابات کے لیے الیکشن کمیشن کے انتظامات اور پنجاب حکومت کی تیاریوں کا جائزہ لیا گیا۔ بتایا گیا کہ اجلاس میں عام انتخابات کے لیے سیکیورٹی انتظامات پر بریفنگ دی گئی اور عام انتخابات کے پرامن، آزادانہ اور منصفانہ انعقاد یقینی بنانے کے عزم کا بھی اظہار کیا گیا۔ ناظرین، اب آپ کو بتاتے ہیں کہ عمران خان کے جیل سے نکلنے کا اب کیسے فیصلہ ہو چکا اور کس نے اعلان کیا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ نگران وفاقی حکومت کی وزارت داخلہ نے توہین الیکشن کمیشن کیس میں سابق وزیر اعظم عمران خان کو کمیشن کے سامنے پیش کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ نجی ٹی وی کے پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے نگران وزیر داخلہ سرفراز بگٹی نے بتایا کہ توہین الیکشن کمیشن کیس کے اگلی پیشی پر چیئرمین تحریک انصاف کو الیکشن کمیشن کے روبرو پیش کریں گے۔ الیکشن کمیشن کی معاونت ہماری ذمہ داری ہے، اسے پورا کریں گے۔ الیکشن کمیشن آئینی ادارہ ہے، ان کا احترام کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے جتنی ٹرانسفر پوسٹنگ کا کہا ہم نے پورا کیا، اب بھی جو الیکشن کمیشن کے احکامات ہیں پورے کریں گے۔ تاہم موجودہ آئی جی اسلام آباد پولیس بہترین کام کر رہے ہیں۔ ریکارڈ دیکھ لیں، جتنا موجودہ آئی جی اسلام آباد نے کام کیا اتنا کسی نے نہیں کیا، اس لیے میری خواہش ہے یہی آئی جی کام کرتے رہے، لیکن حکم ہے تو ماننا پڑے گا۔ بتایا جا رہا ہے کہ الیکشن کمیشن اب پاکستانی چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کو پیش نہ کرنے پر وزارت داخلہ پر برہمی کا اظہار کیا تھا۔ یہ اس وقت ہوا جب اے آئی جی آپریشن نے پی ٹی آئی چیئرمین سے متعلق رپورٹ الیکشن کمیشن میں جمع کروائی اور موقع اختیار کیا کہ الیکشن کمیشن اڈیالہ جیل جا کر اس کیس کی سماعت کرے، کیونکہ پنڈی گنجان آبادی پر مشتمل ہے، خطرات سے خالی نہیں، پی ٹی آئی چیئرمین کے زندگی کو خطرات لاحق ہیں۔ کیس کے اگلی پیشی پر چیئرمین تحریک انصاف کو الیکشن کمیشن کے روبرو پیش کریں گے۔ الیکشن کمیشن کی معاونت ہماری ذمہ داری ہے، اسے پورا کریں گے۔ الیکشن کمیشن آئینی ادارہ ہے، ان کا احترام کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے جتنی ٹرانسفر پوسٹنگ کا کہا ہم نے پورا کیا، اب بھی جو الیکشن کمیشن کے احکامات ہیں پورے کریں گے۔ تاہم موجودہ آئی جی اسلام آباد پولیس بہترین کام کر رہے ہیں۔ ریکارڈ دیکھ لیں، جتنا موجودہ آئی جی اسلام آباد نے کام کیا اتنا کسی نے نہیں کیا، اس لیے میری خواہش ہے یہی آئی جی کام کرتے رہے، لیکن حکم ہے تو ماننا پڑے گا۔ بتایا جا رہا ہے کہ الیکشن کمیشن اب پاکستانی چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کو پیش نہ کرنے پر وزارت داخلہ پر برہمی کا اظہار کیا تھا۔ یہ اس وقت ہوا جب اے آئی جی آپریشن نے پی ٹی آئی چیئرمین سے متعلق رپورٹ الیکشن کمیشن میں جمع کروائی اور موقع اختیار کیا کہ الیکشن کمیشن اڈیالہ جیل جا کر اس کیس کی سماعت کرے، کیونکہ پنڈی گنجان آبادی پر مشتمل ہے، خطرات سے خالی نہیں، پی ٹی آئی چیئرمین کے زندگی کو خطرات لاحق ہیں۔